अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 13 फरवरी 2023 और एक नए हफ्ते का आगाज़ मंडे का दिन है और आप देख सकते हैं कि किस तरह सुबह सुबह जो लोगों का रश, गाड़ियों का रश, इधर से उधर जाने का वो मंज़र आपके सामने है। हर हफ्ते के आगाज़ में लोग इस तरह अपने कामों की तरफ, अपने दूसरे जो उनकी मसरूफियात होती हैं उस तरफ सुबह सुबह भाग पड़ते हैं। लेकिन एक ऐसी मसरूफियत है जिसकी तरफ आम तौर पे इंसान की नज़र नहीं जाती। आज के इमाम, आज के मामूर ज़माना, उन्होंने अपने मानने वालों को एक ऐसा रास्ता दिखाया कि खुदा के दीन की इशाअत के लिए, गरीबों की मदद के लिए और दुनिया में कुरान पाक की इशाअत के लिए हर इंसान जो कमाता है, जो अल्लाह ताला उसको अता करता है, कुरान करीम की तालीम के मुताबिक उसमें से कुछ हिस्सा वो अल्लाह के दीन की इशाअत में ज़रूर दिया करें। ये चीज़ जो है ये आम तौर पे आपको नज़र नहीं आती। आप जानते हैं दुनिया में किस तरह की मुसीबतें, किस तरह के अजाब जो हैं वो नाज़िल होते रहते हैं। फिर वो जो नरम दिल इंसान होते हैं, ऐसे मौके पे उनका जो दिल वो पसीजता है, फिर मदद के लिए निकलते हैं। लेकिन वो एक मौका होता है, फिर वो अपनी दुनिया में, अपने कारोबारों में मसरूफ़ हो जाते हैं। आप रोज़ाना मेरे साथ सुबह फजर के वक़्त के जो मनाज़र हैं जर्मन मोटरवे के, वो कुछ देखते हैं। बाज़ लोग मुझे ये कहते हैं कि आप शुरू में जो ये दरूद शरीफ पढ़ते हैं इस पे लोग जो हैं वो अब तंग आ जाते हैं सुन सुन के। तो ये वक़्त इतना वक़्त किसके पास होता है? तो वो पहले दरूद शरीफ फिर सुने, फिर अगर कोई काम की बात टू दी पॉइंट किया कि मुख्तसर सी हो, बस वो इतना कोई सुन लेता है अदरवाइज। लेकिन वही बात है कि इंसान को एक चीज़ अगर अच्छी लगती है अपने लिए तो वो दूसरों के लिए भी वही चीज़ पसंद करे। मेरे दिमाग में ये एक चीज़ बैठ गई, या जब मैंने ये शुरू किया कि अपने पॉइंट ऑफ व्यू, अपना जो मौक़िफ़ है बाज़ पॉइंट्स पे वो दूसरों के साथ शेयर किया करूँ, तो इसमें क्या जाता है कि गुफ्तगू से पहले इंसान वो वैसे बंदा भूला रहता है कि अगर दरूद शरीफ के साथ हर गुफ्तगू का आगाज़ कर दे। एक चीज़ तो आपके बिल्कुल क्लियर है, जानते हैं आप अच्छी तरह, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है कि आप ये चीज़ आपने महसूस की होगी आज के दौर में जहाँ से हम गुजर रहे हैं, कि क्या आपको लगता है कि आपके मरने के बाद आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपकी औलाद, आपके बहन भाई कुरान पढ़ कर आपको बख्शवा लेंगे? ये औलादें आपके लिए कुरान पढ़ेंगी जो आज आपके कहने पर नमाज पढ़ने के लिए नहीं उठती? ये रिश्तेदार आपके कहने पे नमाज, ये रिश्तेदार आपके लिए दुआ करेंगे जिनसे आपकी लड़ाइयाँ ही ख़त्म नहीं होती? नहीं, ये नामुमकिन है। ये दोस्त, ये बहन भाई आपके लिए सदका व खैरात करेंगे जो ईद के ईद मिलने आते हैं, बल्कि ऐसे भी हैं जो साल हा साल के बाद बाई चांस कहीं सामने आ जाएं तो अलग सलैक हो जाती है। भूले हुए इंसानों, भूले हुए इंसानों,
خلوص کے زمانے گزر گئے، یہ افراتفری کا دور ہے۔ یہاں لوگ زندوں کو بھولے بیٹھے ہیں، مرنے کے بعد کیوں یاد رکھیں؟ اپنی آخرت کی فکر خود کریں، اپنے لیے قرآن خود پڑھیں، یہی عقل مندی ہے، اور اپنے ہاتھ سے خود صدقہ و خیرات کر کے رخصت ہوں۔ یہ چند باتیں ایسی ہیں جو میرا خیال ہے کہ آج کے دور کا ہر انسان اپنی اپنی زندگی میں محسوس کرتا ہے کہ واقعی یہ حقیقت ہے۔ قرآن پڑھنے سے مراد یہ ہے کہ یا دوسرے بعض آپ دیکھتے ہیں کہ بعض جگہوں پہ یہ رواج ہے قرآن خوانی کا، کسی کے مر جانے پہ، فوت ہو جانے، بیسیکلی اس قرآن خوانی کا کوئی تصور نہیں ملتا اسلام، حقیقی اسلام میں، کہ کوئی بندہ فوت ہو گیا ہے تو آپ وہاں ختم قرآن کریں، قرآن پڑھیں تو اس کو ثواب پہنچتا ہے۔ یہ بالکل ایک ایسا ہی ہے کہ کوئی شخص بیمار ہو جائے اور دوسرا شخص دوائی کھا لے اور کہے کہ ہاں اس کو اس کا اثر ہو جائے گا۔ یہ قرآن پڑھنا، نماز پڑھنی، باقی نیکی کے کام جو ہیں وہ انسان اپنی زندگی کے اندر اپنے ہاتھوں سر انجام دے تو اس کا ثواب یا اجر خدا تعالیٰ نے رکھا ہے۔ ہاں بعض ایسی چیزیں، ایسے حوالے ملتے ہیں کہ اگر انسان نے نیک اولاد چھوڑی ہو، ایک تربیت، اور وہ نیک اولاد چھوڑے گا کیسے؟ پہلی بات تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ نیک اولاد کب چھوڑ سکتا ہے؟ جب وہ خود نیک ہوگا۔ اگر وہ خود نیک نہیں ہے تو وہ کیسے ایک نیک اولاد جو ہے وہ چھوڑے گا؟ اس لیے یہ جو چیزیں ہیں ان کے اوپر آپ غور کریں کہ یہ جو ملتا ہے ذکر قرآن پاک، لوگ جو کہتے ہیں کہ جی قرآن پاک پڑھو، ختم ہے قرآن، یہ اس کا کس طرح یہ ممکن ہے؟ ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ تو ویسے ہی جیسے کرسچین جو ہیں وہ کہتے ہیں جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہمارے لیے سولی پہ چڑھنا پسند کیا، ہمارے گناہ جو ہیں وہ چڑھ گئے۔ قرآن پاک پڑھنا ہے، نماز پڑھنی ہے، صدقہ دینا ہے، یہ عموماً یہی ہے کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی میں اگر انسان نے دیا تو اس کو ڈائریکٹ اجر۔ باقی دوسرا جو ذکر ہے کہ اگر نیک اولاد جو ہے وہ انسان نے پیدا کر لی، اور وہ پیدا ہی تب ہو سکتی ہے اگر انسان خود نیک ہے، اس نے خود نیکیاں کی ہیں، وہ خود نمونہ بنا ہے، تو پھر اس میں یہ ملتا ہے کہ جو نیک اولاد آپ کے لیے بعد میں وہ صدقات دے گی، نیکیاں کرے گی، وہ جو اجر ہے جو وہ خدا تعالیٰ اس کو جاری رکھے گا، آپ کے وہ بلند ہوں گے، وہ جو خدا تعالیٰ کے پاس جو اس کا جو مقام ہے، جو درجات ہیں وہ بلند ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ مضمون ڈیبیٹیبل، اس کے اوپر بعض لوگ مختلف رائے بھی رکھتے ہیں۔ ہمارا جو نماز کا پلان ہوتا ہے اس کے مطابق یہ ہماری مسجد جو ہے یہ آ گئی ہے، باقی انشاءاللہ تعالیٰ سحر کے مناظر کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔